जुबैर, आपसे आगाज करूंगी। फरमाई दीजिएगा कि क्या आज कोर्ट की तमाम तर प्रोसीडिंग्स और तमाम तर जो रिपोर्टिंग हुई और हेडलाइन से लेकर टॉक शोज तक, क्या इमरान खान के गिर्द ही इस मुल्क की सियासत घूम रही है आज? बिल्कुल, पाकिस्तान की सियासत जो है वो इमरान खान के इर्द गिर्द घूम रही है और इसमें कोई शक नहीं है। एक तो वो वैसे फरवरी 8 का इलेक्शन हुआ उसमें सबसे पॉपुलर थे, उसके बाद ये जो वाक़यात हैं और जो हुकूमत की तरफ से जो उनके ऊपर सख्ती की जा रही है, उनके साथियों पर, उनके वर्कर्स पर, उसकी वजह से उनकी पॉपुलैरिटी में इजाफा हो रहा है और हुकूमत को समझ नहीं आ रही कि अब कौन सा चीज़ करनी चाहिए। तो मैंने आपका ट्वीट भी पढ़ा था अभी जिसमें आपने जस्टिस जज साहब को का रेफरेंस भी दिया था। एंड इट्स अ स्केरी सिचुएशन। अब वो जज साहब जो कह रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि जी आप मिल बैठ के क्या करें। अब मिल बैठ के तो इमरान खान चूंकि सबसे ज़्यादा रेलिवेंट हैं तो वो तो डिक्टेट करना चाहेंगे और उनके ऊपर जितने भी केसेस बनाने थे वो तो हुकूमत बना चुकी है, ज़्यादातर में फेल हो चुकी है, ज़्यादातर में बेल हो चुकी है। तो अब हुकूमत के पास इतना कुछ है नहीं कि जिसके बेसिस पर हुकूमत इंडिफरेंस शो करे खान साहब को। खान साहब की बात मेरा ख्याल है मान के ही पाकिस्तान को आगे लेके जाया जा सकता है। जुबैर साहब, मुझे बताइएगा कि हुकूमत बज़िद क्यों है? अगर आपका ये मानना भी है कि सियासत भी उनके गिर्द घूम रही है, आज जज साहिबान के भी रिमार्क्स उनकी तरफ ही देख रहे थे एज अ सेवियर फॉर सम रीजन, तो कि उनको अपना किरदार अदा करना चाहिए। क्यों हुकूमत वक्त तुली है इस बात के ऊपर कि उनको मजीद रखा जाए जेल के अंदर, चाहे ऑर्डिनेंसेज हों या हम देखें कि मजीद एक और नैब का तोशाखाना का एक और केस एक्सप्लोर हो रहा हो जिसकी मुकम्मल तैयारी कर ली गई है? विल ऑल दिस बैकफायर? एवरीथिंग हैज बैकफायर्ड और खुद PMLN के सीनियर तरीन लीडर्स लाइक राना सनाउल्लाह वगैरह ने एक्सेप्ट किया है कि जी जो 3 कन्विक्शंस दी थी इलेक्शन से एक हफ्ता पहले वो बैकफायर किया। अवाम ने उसको बिल्कुल रिजेक्ट किया, उसकी वजह से शर्मिंदगी उठानी पड़ी PMLN को। उसकी वजह से लोग और जोश में आए जो खान साहब के सपोर्टर्स थे कि बाहर निकल के उन्होंने कहा एक ही हमारे पास हथियार है और उस हथियार को हम इस्तेमाल करेंगे वोट को, और उसके थ्रू खान साहब को वो रिलीफ दिलवाएंगे। सो आई डोंट थिंक सो कि आफ्टर 8, 9, 10 मंथ्स वो तमाम करके कोई हुकूमत के पास अब बचा नहीं है कुछ करने के लिए। अब उनको ये फिक्र करनी चाहिए कि किस तरह से उनका एक इस तरह से रिलीज किया जाए जिससे फिर इतना रिएक्शन भी ना आए। अब इमरान खान इज इमरान खान, जो हम पिछले 10 साल से जानते हैं कि वो ही इज अ फाइटर, ही विल फाइट, ही विल नॉट गो डाउन बैगिंग। इट्स वेरी वेरी क्लियर। बहुत से लोग समझते थे, हजारों लाखों PMLN के सपोर्टर, खासतौर पर PPP के दूसरे लोग, कि खान साहब के लिए 2 दिन भी रहना जेल में मुश्किल होगा। बट ही हैज नॉट ओनली सर्वाइव्ड, ही इज वेरी वेल देयर। जितने भी लोग बाहर आते हैं, मीडिया के लोग भी जो रिपोर्ट आके करते हैं कि वो बिल्कुल फ्रेश हैं और बिल्कुल सेटिस्फाइड हैं, कॉन्टेंट हैं, और वो कोई चीज़ भी बैकडोर में नेगोशिएट करने के लिए तैयार नहीं है एक्सेप्ट फॉर द फंडामेंटल्स कि जी पाकिस्तान का एक आइन है, उस आइन के तहत मुल्क को आगे लेके जाना चाहिए। और जो फरवरी 8 का इलेक्शन है उसमें जो भी किया गया उसको रिवर्स किया जाए। रिवर्स करने का तो एक ही तरीका है, वो ट्राइब्यूनल्स लगाए जाएं जो जल्द अज जल्द फैसला करें, एंड देन लेट्स सी हाउ द ओवरऑल पोजीशन इज। रिजर्व सीट्स जो हैं वो PTI को दी जाएं। ये सब चीज़ें अगर नहीं करेंगे तो पाकिस्तान एक के बाद दूसरे बहरान में फंसता चला जाएगा। अब देखें ना, 13 जनवरी का अगर फैसला वो पार्टी बल्ला लेने का ना होता तो आज ये जो फुल कोर्ट बैठा हुआ है और एक मुश्किल तरीन उसमें है कि जी किस तरह से उसको रेस्टोर किया जाए, रिजर्व सीट्स किसको मिलनी चाहिए। ये तमाम चीज़ें उसी की बुनियाद हैं जो 13 जनवरी को जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था। और हालांकि वो फैसला जो था वो उस वक्त भी लोगों ने महसूस किया था, दैट वाज नॉट जस्ट पनिशिंग PTI, दैट वाज डिसएनफ्रेंचाइजिंग करोड़ों पाकिस्तानी को जो PTI के सपोर्टर हैं। और ये अवाम का मैंडेट होता है, अवाम का राइट होता है कि जी उनके सिंबल दें, जैसे दूसरी पॉलिटिकल पार्टी जाए तो सबसे ले लिया जाए तो फिर एक इवन मैच होगा। अगर नहीं एक ही पार्टी को पनिश करने के लिए किया जाएगा तो उसके नताइज भी वो आपने देखा फरवरी 8 में भी नजर आए, उसके बाद भी नजर आए। और अगर ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी महर, तो पाकिस्तान में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आएगी। पाकिस्तान में किसी को क्रेडिबिलिटी नहीं होगी यहाँ के इन्वेस्ट करने की। जो हमने पिछले 1 साल में देखा है कि इन्वेस्टमेंट टू GDP रेशो इज एट द वर्स्ट इन लास्ट 50 years, एंड दैट इज अ डायरेक्ट रिजल्ट
of political instability in the country. مگر فہد زبیر بات کر رہے ہیں ایک بحران کی. آج خان صاحب نے کہا کہ میں دل سے بات کروں تو اس ملک کے اندر میں جوڈیشری کی طرف دیکھ رہا ہوں, ملک میں غیر اعلانیہ مارشل لاء لگا ہوا ہے, جبکہ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ کچھ بھی ہو گیا تو ہمیں شکوہ آپ سے ہوگا, ہم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں, آپ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں. اس مکالمے سے آپ کیا اخذ کرتے ہیں؟ دیکھیے, میں اس سے دو چیزیں اخذ کرتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ عمران خان صاحب نے آج بالکل کلیئر کر دیا کہ وہ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس وقت جو حالات ہیں, جو معاملات ہیں, ان کے حوالے سے, ان کی جماعت کے حوالے سے اور ان کا جو اسٹیبلشمنٹ سے جو بھی ایک ٹینشن ہے اس کے حوالے سے, اگر اس صورتحال سے باہر نکلنا ہے تو عدلیہ کو اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. یعنی کہ وہ شاید بالکل واضح الفاظ میں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میڈیٹر کا رول یا ریلیف پرووائڈ کرنے کا رول یا معاملات کو سلجھانے کا رول جو ہے وہ عدلیہ کے پاس ہے. اور شاید وہ اس لیے بھی یہ بات کر رہے ہیں کیونکہ پچھلے چند ہفتوں سے جو نظر آ رہا ہے ان کو عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے, چاہے ان کے کیسز ہوں, چاہے پاکستان تحریک انصاف کے دیگر معاملات ہوں. تو میرے خیال میں جو امیدیں ہیں عمران خان صاحب کی وہ ججز کی طرف, عدلیہ کی طرف زیادہ بڑھ گئی ہیں, اور اس کا جو اس کی ترجمانی جو ہے وہ انہوں نے آج عدالت میں کی. پہلی بات. دوسرا, جو ججز کی طرف سے جو معاملات ہیں, میرے خیال میں دیکھیے جو کل جو جسٹس اطہر منہا صاحب کا نوٹ آیا ہے, اختلافی نوٹ, اس میں بہت کچھ لکھا ہوا ہے جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو سینٹرالٹی ہے پاکستان کی پالیٹکس میں, اور جو پاکستان میں اس ٹائم ایک ڈیفیکلٹ سچویشن ہے, میرے خیال میں عدلیہ بھی اس چیز کو پہچانتی ہے کہ اگر ہم نے مشکل حالات سے باہر نکلنا ہے تو اس میں عمران خان صاحب کا بڑا اہم رول ہے. اور یہ وہ چیز ہے جس کا شاید تذکرہ آج جج صاحبان نے بھی عمران خان صاحب سے مکالمہ کرتے ہوئے کیا. تو زبیر صاحب, یہ پورا ماحول آپ نے دیکھا, خان صاحب کے خدشات, جج صاحبان کے ان کو سولوشن دینا, یہ خدشات, ڈز دس ناٹ بادر دا سٹنگ گورنمنٹ؟ کیا شہباز شریف صاحب کو یہ احساس ہے کہ یہ پرسپشن تاثر طول پکڑتا جا رہا ہے, دیٹ ہی از ناٹ ان کنٹرول؟ بیکاز ان کے پاس آپشن کوئی نہیں نا, ان کے پاس ظاہر سی بات ہے. شہباز شریف, میں تو بالکل سرپرائز نہیں, میں سرپرائز ہوں میاں نواز شریف کے حوالے سے, کیونکہ وہ تقریریں بھی جب کرتے ہیں اور بالکل صحیح ریفرنس دیتے ہیں کہ پاکستان میں کبھی بھی جو سیاسی لیڈرشپ ہے اس کو آگے نہیں آنے دیا, یا سویلین بالادستی کو دبایا گیا ہے. اور جو 2017 میں 2018 میں ہوا, جس کے تھرو ایک اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے سویلین بالادستی کو نہیں پنپنے دیا, میاں نواز شریف کو سزا دی, ایک پولیٹیکل پارٹی کو سزا دی. آج وہ بالکل دوسری طرف کھڑے ہیں اور فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں پاکستان کی ڈیموکریسی کو انڈرمائن کرنے میں. جس چیز کا وہ شکایت کرتے ہیں جس تقریر میں, وہ یہ نہیں دیکھتے کہ وہ آج کہاں کھڑے ہیں, شہباز شریف صاحب کہاں کھڑے ہیں آج. جب یہ جو بحث ہوتی ہے ہمارے یہاں, میرا تو خیال ہے شرمناک ایک طریقہ پاکستان میں ہو گیا کہ جی اس وقت کیا ہوا تھا اور اب کیا ہو رہا ہے. ایک مقابلہ ہوتا ہے کہ کون زیادہ خراب ہے, یہ مقابلہ ہوتا ہے کہ ڈیموکریسی کو کس نے خراب زیادہ کیا ہے, کس نے نقصان زیادہ پہنچا ہے, یہ بحث ہوتی ہے. یہ آج کی حکومت بیٹھ کے یہ نہیں کہتی کہ دیکھیں ہماری اچیومنٹ یہ ہے, ہیومن رائٹس وائلیشنز کے حوالے سے ہم ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دھاندلی ہم نے نہیں کی 2024 میں کمپیئر ٹو 2018. ہم نے وہ باقی تمام چیزیں جو ہیں اوپوننٹس کو مزل کرنے کے لیے, میڈیا کو مزل کرنے کے لیے, جوڈیشری کو ڈرانے دھمکانے کے لیے. اب مقابلہ یہ ہوتا ہے کہ جی اس شوکت صدیقی کے ساتھ کیا ہوا تھا, اس لیے آج آپ 8 ججز کا آپ کو رائٹ مل گیا, جو مرضی آپ نے کرنا ہے, یا سپریم کورٹ کے ججز کو یا لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو ڈرانے دھمکانے کا. اب اگر سچویشن یہاں تک آ گئی ہے کہ آپ مقابلہ کر رہے ہیں کہ آپ کے ہم 4 لیڈرز اگر بند تھے تو ہم نے تو صرف 3 لیڈرز کو بند کیا, حالانکہ وہ نہیں ہے. the degree is far different today than it was in during the PTI government.